साल 1970 में पाकिस्तान के शहर कराची में एक न्यूली मैरिड कपल कारसाज रोड से गुजर रहे थे। वो खुशी खुशी अपनी राह की तरफ जा रहे थे, लेकिन तभी एक गाड़ी आई, फुल स्पीड में आई और उनकी बाइक को ठोका और ऑन द स्पॉट उन कपल की वही मौत हो गई। और तब से लेके आज तक कराची में जितने लोग वहाँ पर गए हैं, उन लोगों के साथ कोई ना कोई पैरानॉर्मल एक्टिविटी ज़रूर हुई है। और गाइज, ये जो कारसाज रोड है, ये पाकिस्तान की सबसे मनहूस जगह मानी जाती है। ये पाकिस्तान की सबसे मनहूस रोड मानी जाती है। पाकिस्तान की वन ऑफ द मोस्ट हॉन्टेड प्लेसेस की लिस्ट में भी कारसाज रोड का नाम शामिल है। और गाइज, आज की जो ये कहानी है, ये कारसाज रोड के ऊपर ही होने वाली है। और शायद आज की इस कहानी को सुनकर आप लोग खौफज़दा हो जाएं, आपका दिल आपके हाथ में आ जाए, शायद आपके पाँव रास्ते से ज़मीन भी निकल जाए। लेकिन अब इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले, अगर आप लोगों को इसी तरह के और हॉरर एंड मिस्टीरियस एंड स्केरियस्ट वीडियोस देखना पसंद है तो सब्सक्राइब कर दीजिए इस चैनल को। अब ये वीडियो शुरू होती है। गाइस, ये जो कहानी मैं आपको बताने वाला हूँ ना, ये आज से 25 साल पहले साल 2002 की है। साल 2002 में एक आरिफ नाम का लड़का था और उसके जो वालिद साहब थे वो एम्बुलेंस ड्राइवर थे, ईदी कंपनी के एम्बुलेंस ड्राइवर थे। उन्होंने काफ़ी देर इस शोबे में काम किया, लेकिन जब उनकी उम्र बढ़ गई और उन्होंने महसूस किया कि अब उनसे ये काम सही तरीके से नहीं हो रहा, तो उन्होंने अपनी जगह अपने बेटे को इस काम पे लगवा दिया। जो आरिफ था वो एक एम्बुलेंस ड्राइवर बन चुका था और आरिफ का काम होता था कि जो बच्चे शहीद हो जाते हैं, धमाके में जो ज़ख्मी हो जाते हैं, जो फोत हो जाते हैं, उनकी मैयत को हॉस्पिटल या बर्फ़ खाने तक पहुंचा। अब शुरू में तो आरिफ का ये काम अच्छा चल रहा था, वो अपनी नौकरी से खुश था, शुरू के दिन बहुत अच्छे गुजरे। लेकिन एक दिन एक ऐसा वाक़या पेश आया कि जिसके बाद आरिफ आज तक उससे अपने दिल से निकाल नहीं पाया होगा। आज तक जब वो उसे सोचता होगा, वो डर से कांप जाता होगा। जब वो उस चीज़ को सोचता होगा, उसके पाँव रास्ते से ज़मीन निकल जाती होगी। और वही वाक़या आज मैं आपको बताने वाला हूँ। गाइस, आरिफ बताता है कि रात के 1:30 से 2 बजे के दरमियान उसे कंपनी की तरफ से ऑर्डर दिया गया था कि उसने कारसाज रोड से गुजर कर एक औरत की मैयत को बर्फ़ खाने में लेके आना है। अब जो आरिफ था वो रात के 1:30 से 2 बजे के दरमियान अपने काम के लिए निकल गया और उसी दिन उसके साथ उसका एक कोवर्कर रहीम भी था। अब आरिफ और रहीम अपनी मंजिल की तरफ रवाना हुए। वो उसी कारसाज के रोड से गुजर के गए, उस अपनी मंजिल पे पहुंचे और फिर उस औरत को स्ट्रेचर पे लटाया, उसका सर ढांपा और फिर अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो गए। अब उनका वापसी पे दोबारा गुजर वही कारसाज रोड के पास से हुआ और इतने चिल माहौल में यानी गाड़ी चला रहा था, लेकिन तभी ऐसी कोई चीज़ आती है कि जिससे इतना बुरा झटका लग जाता है कि गाड़ी का एक्सीडेंट होते होते बच जाता है। किसी ना किसी तरीके गाड़ी को संभाल लेता है। जो रहीम था वो भी डर चुका था और वो दोनों बड़े खौफजदा हो चुके थे कि इस सड़क पे कोई बंदा ना बंदे की ज़ात इस वक्त ऐसी कौन सी चीज़ गाड़ी के नीचे आई है कि गाड़ी को इस कदर गंदा झटका लगा। जो आरिफ जो था वो फैसला करता है कि मैं गाड़ी से उतरूंगा और जाके देखूंगा कि ऐसी कौन सी चीज़ है कि जो गाड़ी के नीचे आई और इतना बुरा झटका लगा। आरिफ उतर जाता है गाड़ी से। अब वो पीछे जाता है, जाके जो पीछे देखता है तो उसे नज़र आता है कि जो थी ना मैयत औरत की, वो भी अब स्ट्रेचर से नीचे आ चुकी थी। इसी वजह से आप समझ लें कि कितना बुरा झटका था कि जो आरिफ क्या करता है, वो रहीम को बोलता है कि तुम इर्द गिर्द देखो कौन सी चीज़ थी, क्या था कि इतना बुरा झटका लगा। अब आरिफ जो था वो ट्रंक में जाता है एम्बुलेंस के और वहाँ पे जाके जो मैयत थी उसे स्ट्रेचर पे लटाता है और अच्छे तरीके से उसका सर वगैरह ढांप देता है दोबारा से। अब यही पे तो हुई सबसे बुरी चीज़। आरिफ खुद बताता है कि ट्रंक में जो विंडो थी, एकदम उसकी नज़र जाती है उस विंडो पे, साइड विंडो में। एकदम उस साइड विंडो में देखता है और वो ऐसा मंजर देखता है कि जिसे देखने के बाद और जिसे सुनने के बाद आप भी खौफज़दा हो जाएंगे। वो बताता है कि सड़क के दूसरी तरफ एक लाल लहंगे वाली दुल्हन खड़ी थी और उसका ध्यान आरिफ की तरफ था। आरिफ इसे देख के बहुत ज़्यादा खौफज़दा हो चुका था, डर चुका था
اور اسے لگ رہا تھا کہ شاید یہ وہی کارساز کی چڑیل ہے کہ جس کا ذکر اس نے اپنے جاننے والوں سے سنا ہے، اپنے ریلیٹیو سے سنا ہے، اپنے قریبی رشتہ داروں سے سنا ہے۔ اب عارف جو تھا وہ آیت الکرسی کا ورد شروع کر دیتا ہے، اور عارف یہی سوچتا ہے کہ اس کا پتہ رحیم کو نہ چلے، کیونکہ رحیم عارف سے عمر میں چھوٹا تھا اور وہ ڈر جائے گا۔ اب عارف آہستہ آہستہ گاڑی سے اترتا ہے، ٹرنک سے باہر آتا ہے اور اپنی ڈرائیونگ سیٹ کی طرف روانہ ہوتا ہے۔ جو رحیم تھا وہ آگے پہلے سے ڈرائیونگ سیٹ پہ بیٹھ چکا تھا۔ اب عارف جو تھا وہ جا کے ڈرائیونگ سیٹ پہ بیٹھ جاتا ہے۔ اب عارف اپنی گاڑی سٹارٹ کرتا ہے، لیکن وہی بری چیز ہوئی، گاڑی سٹارٹ نہیں ہو رہی تھی، اور اس سے رحیم کو بھی خوف آ گیا۔ اب رحیم جو تھا اس کی بھی نظر اسی ونڈو پہ پڑی۔ اس نے جب سڑک کے دوسری سائڈ پہ دیکھا، اس نے بھی دیکھا کہ وہی دلہن لال لہنگے والی جس کا ذکر اس نے اپنے ریلیٹیو سے سنا ہے، بہت سے لوگوں سے سنا ہے۔ اب رحیم جو تھا وہ بھی ڈر چکا تھا، اور وہ ڈرتے ڈرتے دھیمی سی آواز میں کہتا ہے، عارف وہ دیکھو، ہکلا کے کہتا ہے۔ اور جو عارف تھا وہ بھی سمجھ چکا تھا کہ جو میں نے دیکھا ہے وہی رحیم بھی دیکھ چکا ہے۔ اب عارف جو تھا وہ فل کوشش کرتا ہے کہ گاڑی کسی نہ کسی طریقے سٹارٹ ہو جائے۔ اس کی پوری کوشش تھی کہ گاڑی سٹارٹ ہو جائے اور ہم یہاں سے نکلیں، لیکن وہی کام ہوا، گاڑی سٹارٹ نہیں ہو رہی تھی۔ اس نے لاکھ کوشش کی، گاڑی سٹارٹ نہیں ہو رہی تھی، اور جس چیز کا ڈر تھا عارف کو وہی ہوا۔ اب جو دلہن انہیں دور سے دیکھ رہی تھی، اب وہ ان کے قریب آہستہ آہستہ آنا شروع ہو گئی تھی۔ عارف اور رحیم ڈر چکے تھے، وہ آیت الکرسی کا ورد کرنا شروع کر چکے تھے، بسم اللہ پڑھ رہے تھے، اللہ کا نام لے رہے تھے کہ کسی نہ کسی طریقے وہ اس دوزخ سے باہر نکل جائیں، کیونکہ وہ جو ان کے ساتھ ہو رہا تھا وہ دوزخ سے کم نہیں تھا، موت ان کے سامنے کھڑی تھی۔ اب عارف تھا وہ بسم اللہ پڑھتا ہے، چابی گھماتا ہے، اور اللہ کے فضل و کرم سے گاڑی سٹارٹ ہو جاتی ہے۔ عارف خود بتاتا ہے کہ اس نے گاڑی اتنی سپیڈ سے دوڑائی کہ جب وہ گاڑی چلا رہا تھا فل سپیڈ میں، تو اس نے جب سائیڈ مرر میں دیکھا تو اس نے دیکھا کہ دلہن بہت عجیب طریقے سے ان کی گاڑی کے پیچھا کر رہی ہے، اس کی طرف بھاگ رہی ہے، ایسے عجیب طریقے سے بیٹھ کے، چار پاؤں پہ بیٹھ کے الٹی ہو کے بھاگ رہی فل سپیڈ میں۔ اور عارف اور رحیم بہت ڈر چکے تھے، لیکن اللہ کے فضل و کرم سے وہ اپنی منزل پہ پہنچ جاتے ہیں۔ اب وہ اپنی منزل پہ پہنچتے ہیں، عورت کی میت کو برف خانے میں رکھتے ہیں، اور برف خانے میں رکھنے کے بعد وہ باہر آتے ہیں، بینچ پہ بیٹھ جاتے ہیں، اور بینچ میں بیٹھنے کے بعد وہ ایک دوسرے کو حوصلہ دیتے ہیں کہ اللہ کا شکر ہے ہم لوگ بچ گئے۔ کیونکہ گائز آپ خود امیجن کر کے دیکھو، عارف اور رحیم کی جگہ اپنے آپ کو ایک دفعہ امیجن کرو، ایک اندھیری رات، نہ بندہ نہ بندے کی ذات، ویران سڑک، اور آپ کی گاڑی اوپر سے رک جاتی ہے سڑک کے درمیان، اوپر سے آپ کو نظر آتی ہے وہی لال لہنگے والی دلہن۔ سوچو کیسا محسوس ہوگا۔ اور گائز یہ جو سٹوری ہے یہ بڑی خوفناک تھی۔ عارف نے خود بتایا کہ آج تک وہ اس سے بلا نہیں پایا، بہت کہتا مجھے لگتا تھا کہ شاید میری موت قریب ہے، کیونکہ اسے لگتا تھا کہ اس کی موت اس کے سامنے کھڑی ہے۔ اور گائز یہ سچ بات ہے، جو کارساز روڈ ہے وہ واقعی میں منحوس ہے۔ کراچی کے رہنے والے لوگ بتاتے ہیں کہ وہ روڈ منحوس ہے، وہ ہانٹڈ روڈ ہے۔ وہاں پہ جو لوگ رات کو ٹریول کرتے ہیں انہوں نے یہ بتایا ہے کہ جہاں پہ کارساز کا پل اینڈ ہوتا ہے نا، وہاں پہ ایک پمپنگ اسٹیشن ہے، وہاں پہ ویران ہو چکا ہے سب کچھ، وہاں پہ کوئی کام نہیں کرتا، وہ بنجر ہو چکی ہے، لیکن ابھی بھی ٹریولرز بتاتے ہیں کہ انہوں نے وہاں پر ایک کارساز کی دلہن کو بیٹھے ہوئے دیکھا ہے۔ اور اگر آپ لوگ بھی کراچی میں رہتے ہیں تو میں آپ لوگوں کو بھی ایک وارننگ دوں گا کہ آپ لوگ اس روڈ سے دور رہیں۔ اور وہاں کے لوگ کہتے ہیں کہ اگر زیادہ دیر ہو جائے رات کی تو ہم گریز کرتے ہیں کہ کارساز روڈ سے نہ گزر جائے، کیونکہ واقعی میں وہ جگہ منحوس ہے، وہاں کے لوگوں کا کہنا ہے، اور یہ پروو بھی ہوتا ہے عارف کی سٹوری سے۔